अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज भी प्रोग्राम में हमें सबसे पहले बात करनी है यूक्रेन और रूस में जारी जंग की। जैसे कि आप जानते हैं ये जंग जो है ये 16वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है। बहुत कोशिशें की गई, बहुत सारी एफ़र्ट्स की गई, बहुत सारे ममालिक की जानिब से कि जंग जो है किसी तरह से इसको रोका जा सके, लेकिन ये जंग रुकी नहीं। हमला कर दिया गया रूस की जानिब से यूक्रेन के ऊपर, और फिर उसके बाद हमने देखा कि बहुत सारे मुज़ाकरात के अदवार भी हुए। 4 दौर जो हैं मुलाकातों के वो हो चुके हैं, लेकिन उसमें भी यही देखने में आया है कि जंगबंदी किसी सूरत नहीं हो पाई है। फरीकैन में मुज़ाकरात के चारों दौर जो हैं वो बेनतीजा रहे हैं, और रूस की जानिब से अब हम ये देख रहे हैं कि यूक्रेन पर हमलों में तेज़ी आ चुकी है। दारुल हुकूमत कीव की अगर बात करें तो इसके करीब रूसी फोर्सेस पहुंचने की इत्तलात हैं। फ़ज़ाई अड्डों पर भी बमबारी हो रही है और बताया ये जा रहा है कि फ़ज़ाई हमले किए गए हैं जिसमें एक शख्स हलाक हुआ है। लुत्सिक के मकामी इंतज़ामिया ने यूक्रेनवी फ़ौज के 2 एहलकार मारे जाने की तस्दीक भी की है। आपको ये भी बताएं नाज़रीन कि इस जंग से मुतासर होने वाले शहरों के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट से बता रही हैं कि अब तक 564 शहरी जो हैं वो हलाक हुए हैं, जिनमें 41 बच्चे शामिल हैं। 25 लाख शहरी अपना मुल्क छोड़ चुके हैं। ये वो लोग हैं जो महफूज राहदारियों के ज़रिए दूसरे ममालिक पहुँचे हैं। फ़ज़ाई बमबारी से बचने के लिए बहुत से मकीन जो हैं इस वक्त भी ज़ेरे ज़मीन मेट्रो स्टेशन में पनाह लेने पर मजबूर हैं। उनके खाने पीने का क्या इंतज़ाम है, किस तरह से ये मेट्रो स्टेशन में रह रहे हैं, क्या वहाँ पर हालात हैं, इस पर आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। फिर हमारे साथ उवैस सलीम साहब मौजूद होंगे, उनसे उनका तज्ज़िया लेंगे। रूस और यूक्रेन जंग 16वें रोज से जारी है। तुर्की में होने वाले मुज़ाकरात की नाकामी के बाद रूसी फोर्सेज ने दोबारा हमले तेज कर दिए हैं। रूसी फोर्सेज की दारुल हुकूमत कीव के करीब पहुंचने की इत्तलात है। रूस ने यूक्रेन में अपनी कार्रवाई को वसअत देते हुए अब मगरबी यूक्रेनी इलाकों में हवाई अड्डों के करीबी इलाकों को निशाना बनाया है। लोत्सिक की मकामी इंतजामिया ने 2 यूक्रेनी फौज के एहलकार मारे जाने की तस्दीक की है। यूक्रेन ने रूस के अहम मेजर जनरल एंड्रे कुलेंसी के हलाक करने का दावा किया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने यूक्रेन में रूसी जारहियत शुरू होने के बाद से अब तक 564 शहरियों की हलाकत की तस्दीक की है, जिनमें 41 बच्चे भी शामिल हैं। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक जंग में 67 बच्चे हलाक हुए हैं। रूसी फोर्सेस के हमलों के बाद शहरियों की बड़ी तादाद ने मुल्क छोड़ दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने रिपोर्ट किया कि अब तक 25 लाख से ज्यादा अफराद यूक्रेन से नकल मकानी कर चुके हैं। फिजाई बमबारी से बचने के लिए बहुत से बच्चे, खवातीन, बुजुर्ग ज़ेरे जमीन मेट्रो स्टेशन में पनाह लिए हुए हैं। रूसी फोर्सेज के घेराव के बाद यूक्रेन में सुपर मार्केट्स में अशिया खुर्दनोश का स्टॉक खत्म होता दिखाई दे रहा है। चेर्नोबिल जौहरी प्लांट को बिजली की फराहमी अभी तक बहाल नहीं हो सकी, जिससे कई इलाके बिजली से महरूम हैं। यूनिसेफ का कहना है कि यूक्रेन में इमदाद के जरूरतमंद बच्चों तक पहुंचने में इमदादी कारकुनों को चैलेंजेस दरपेश हैं। शदीद सर्दी में अस्पतालों के तहखानों और घरों में बिना बिजली और हीटर के बच्चों की पैदाइश हो रही है, और उसे देखना बहुत दर्दनाक है। उनकी टीम जरूरी अद्वियात और सामान दारुल हुकूमत कीव और साहिली शहर मारियोपोल पहुंचाना चाह रही है, लेकिन अभी वहां पहुंच नहीं पाई। दूसरी जानिब अमेरिकी सेनेट ने यूक्रेन के लिए 13 अरब 60 करोड़ डॉलर की इमदाद की मंजूरी दी है। उधर सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने रूस की जानिब से यूक्रेन पर कीमियाई हमले की तैयारी के इल्जामात को तशवीशनाक करार दिया और सवाल उठाया कि क्या इन इल्जामात की आड़ में रूस यूक्रेन के खिलाफ इमोनिया या फास्फोरस इस्तेमाल करने का इरादा रखता है। यूक्रेन की सरजमीन पर किसी भी किस्म की तबाही फैलाने वाले हथियार तैयार नहीं हो रहे। Точно так же сами анонсировали, сами организовывали, сами жаловались и сами будут делать еще. रूस में 3 दर्जन से ज्यादा बैनुल अक़वामी कंपनियों ने मुल्क में अपने ऑपरेशन को कम करने या मुअत्तल करने का ऐलान किया है, जिनमें फिजाई और ऑटो मैन्युफैक्चरर्स और तवानाई की कंपनियां शामिल हैं। रूस ने इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई का इंदिया देते हुए असासे मुंजमद करने पर गौर शुरू कर दिया है। बिल्कुल जी, ये जो जंग है ये 16वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है। तुर्की के
जो तुर्की ने एफर्ट्स की थी उसके नतीजे में होने वाले जो मुज़ाकरात हैं वो भी बेनतीजा रहे। लेकिन उसके बाद जो एक बात काबिल ज़िक्र है वो ये है कि इन मुज़ाकरात की नाकामी के बाद जो हमले हैं रूस की जानिब से उनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी आ गई है। फ़ज़ाई अड्डों पर भी बमबारी की जा रही है, ऐसी इत्तलात भी आ रही हैं। बहुत सारी जगहों से ये इत्तलात, ये ख़बरें मौसूल हो रही हैं कि मासूम बच्चे जो हैं वो भी रूसी जारहियत का निशाना बन रहे हैं। अच्छा, बताया ये भी जा रहा है, जैसा कि हमने इस रिपोर्ट में भी आपको दिखाया, कि बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो मेट्रो स्टेशंस में पनाह लेने पर मजबूर हैं, क्योंकि मेट्रो स्टेशन जो हैं ज़ेर ज़मीन हैं, लोगों को ये जगह महफूज लग रही है, इसलिए लोग वहाँ मौजूद हैं। लेकिन वहाँ बहुत सारी मुश्किलात हैं लोगों को। अब ये जो मुश्किलात हैं, जो सारी सिचुएशन है, ये किस तरह से हल हो सकती है, होगी भी या नहीं होगी, ये सारी चीज़ें हम जान लेते हैं। जी, उवैस सलीम साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, अमेरिका से बराह रास्त वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। उन्हें वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उवैस सलीम साहब। जी वालेकुम सलाम। उवैस साहब, बहुत शुक्रिया, पहले तो आप वक्त निकाल रहे हैं मेरे शो के लिए। उवैस साहब, ये फरमा दीजिएगा, हो क्या रहा है जंग के 16वें रोज़, ये भी हमने बताया अपने नाजरीन को। मुज़ाकरात के जो 4 दौर थे, आखिरी दौर में ये लगा जो तुर्की की वजह से हुई मुलाकात, जो मुज़ाकरात हुए, कि कहीं ना कहीं कुछ बर्फ़ पिघली है। लेकिन ये कैसी बर्फ़ पिघली है उवैस साहब कि इसके बाद हम ये देख रहे हैं कि हमले जो हैं, अटैक्स जो हैं वो तेज़ कर दिए गए हैं रूस की जानिब से। आप किस रुख पर जाता हुआ देख रहे हैं इस जंग को सर? देखिए, ये अभी इस वक्त जो सूरत हाल है, जैसे पिछली दफ़ा जब मैंने आपसे गुफ्तगू की थी उसमें भी मैंने आपसे कहा था कि ये दोनों साइडें जो हैं, चाहे वो यूरोपियन ब्लॉक हो या रशियन ब्लॉक हो, उनके दरमियान इस वक्त यूक्रेन सैंडविच हो गया है और ये दोनों ब्लॉक्स अपनी अपनी ताकत इस्तेमाल कर रहे हैं। अमेरिका और वेस्टर्न ब्लॉक जो है, उनके पास जो इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं उनका हथियार है जिसको वो इस्तेमाल कर रहे हैं, और जैसे जैसे वो टाइटन करते जा रहे हैं ये सैंक्शंस, ऐसे लगता है कि डेस्परेट होकर रशिया अपने हमले तेज करता जा रहा है, क्योंकि उसके पास सिर्फ यही एक हथियार है कि मैं तब तक हमले जो है वो बंद नहीं करूंगा और आबादी को निशाना बनाना खत्म नहीं करूंगा जब तक आप मेरी सैंक्शंस जो हैं वो नहीं उठाएंगे। सो ये जो खींचातानी है दोनों तरफ, उसकी वजह से इस वक्त यूक्रेन और खास तौर पर यूक्रेन के लोग, आम लोग जो हैं वो निशाना बन रहे हैं। अच्छा सर, ये फरमा दीजिएगा कि जब अमेरिका की हिमायत नहीं हासिल है उस तरह से जैसे एक्सपेक्ट किया जा रहा था यूक्रेन की जानिब से, दीगर ममालिक ने उस तरह से मदद नहीं की है जिसका शिकवा भी किया गया है यूक्रेनी प्रेसिडेंट की जानिब से, तो आप क्या देख रहे हैं कि कितना तूल दिया जा सकता है यूक्रेन की जानिब से, कितना रेजिस्ट किया जा सकता है इन हालात में कि रशिया के मुतालिबात जो हैं वो न माने जाएं उस तरह से, बल्कि अपनी भी चंद बातें जो हैं वो मनवा ली जाएं? इस पोजीशन में है कहीं ना कहीं यूक्रेन अभी भी? देखिए, मैं नहीं समझता कि अगर ये जो वेस्टर्न ब्लॉक है और अमेरिका अमली तौर पर मैदान में नहीं उतरता यूक्रेन की मदद करने के लिए, तो वो ज्यादा अरसे तक सस्टेन कर सकेंगे। इस वक्त जो, जैसे आपने अपनी रिपोर्ट में भी बताया कि जो यूक्रेनियन आबादी है उनके लिए हालात बहुत मुश्किल हो गए हैं। उसमें से कुछ लोग नकल मकानी कर सके हैं, लेकिन कितने लोग ऐसे होंगे जो मुल्क से निकल जाएंगे। उनके लिए इस वक्त हालात जो हैं वो सख्त से सख्त तर होते जा रहे हैं। उनके लिए माली मुश्किलात हैं, फूड की अवेलेबिलिटी जो है वो उनके लिए मसला बनी हुई है, और सिक्योरिटी का मसला तो है ही है। अगर यूनाइटेड नेशंस अपनी ये जो मीटिंग्स हैं और करारदादें हैं उनसे आगे बढ़कर अमली तौर पर इन ममालिक को एनकरेज नहीं करता कि वो मैदान में उतरें, यूक्रेन के साथ इस जंग में हिस्सा लें, तो मैं नहीं समझता कि मे बी अनदर वीक और 2 वीक्स इससे ज्यादा यूक्रेन जो है वो सस्टेन कर सकेगा, और फिर इवेंचुअली उनको गिव इन करना पड़ेगा। ठीक है। अच्छा, दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं सर, ये दोनों के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं, कौन कितना अरसा चल पाता है नहीं चल पाता है उस पर तो आपने अपना दस्तिया हमसे शेयर कर लिया। ये बता दीजिएगा कि अमेरिका जो है वो रूस के मुस्तकिल तौर पर मामूल पर तिजारती ताल्लुकात के दर्जे को ख़त्म करता हुआ दिखाई दे रहा है। जो बाइडन की जानिब से यूक्रेन में मुदाखलत पर मॉस्को को सज़ा करार दिया जा रहा है इस सारे अमल को, रूस ने ऑपरेशन मुअत्तल करने वाली कंपनीज़ के असासे मुंजमद करने पर गौर शुरू कर दिया है। ऐसा नहीं लगता उवैस साहब कि ये फ़ौजी ताकत के साथ साथ माशी जंग भी लड़ी जा रही है? आप नहीं समझते कि इस तनाज़े ने दुनिया की तरजीहात जो हैं उनको बदल कर रख दिया है कहीं ना कहीं, ख़ासतौर पर यूरोप की तरजीहात को? देखिए, ये तो बड़े अरसे से हम जब तस्करा करते हैं कि ये दुनिया जो है 2 ब्लॉक्स में बटी हुई है, और ख़ास तौर पर कोल्ड वॉर के बाद जब कैपिटलिज्म की
کمیونزم کے مقابلے میں ایک طرح سے جیت ہوئی. تو یہ ایک کیپٹلسٹ دنیا ہے اور اس دنیا میں خارجہ پالیسی ہو یا دفاعی تعلقات ہوں، ان کی بنیاد اب معیشت ہے. کون سا ملک جو ہے وہ دوسرے ملک کو کیا آفر کر سکتا ہے، اور اسی بنیاد پر ممالک کے آپس میں تعلقات ہوتے ہیں. ابھی اگر آپ اس مسئلے کو دیکھیں تو یوکرین کی معیشت کے اندر اتنی زیادہ جان نہیں تھی، اسی لیے انہوں نے نیٹو کے ساتھ الائن کرنے کی کوشش کی، اور انہوں نے یہ سمجھا کہ اس بنیاد پر ہمیں جو ہے وہ نیٹو سیکیورٹی بھی فراہم کرے گا اور ہماری وہ ضروریات بھی پوری ہو جائیں گی، جس کے لیے اگین اگر آپ اپنا دفاع مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی معیشت کو مضبوط ہونا چاہیے. اب اس وقت جہاں سے ہم نے گفتگو شروع کی تھی، چاہے امریکہ ہو یا روس ہو، دونوں کی معیشت کے اندر بہرحال یوکرین سے کہیں زیادہ فلیکسیبلٹی موجود ہے کہ وہ اس جنگ کو طول دے سکتے ہیں. لیکن ان کی آپس کی جنگ کے دوران یوکرین کا کیا حشر ہوگا، اور ایونچولی جب یہ جنگ بند ہوگی تو اس وقت کیا یہ ممالک یوکرین کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں گے کہ وہ اپنے تمام جو معاملات ہیں ان کو بحال کر سکے، جو ان کا نقصان جنگ میں ہوا ہے، چاہے وہ لوگوں کی املاک ہوں یا بلڈنگز ہوں یا دوسری چیزیں ہوں یا ان کی اکانومی کا ہو، کیا یہ اس حد تک جائیں گے؟ یہ سب ابھی دیکھنا ہوگا. لیکن وہ جو کہتے ہیں کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہوتی ہے، تو آج کل لاٹھی اور بھینس اسی کی ہے جس کی معیشت مضبوط ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ فرما دیجیے گا کہ روس نے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ یوکرین پر کیمیائی حملے کی تیاری کے الزامات لگائے ہیں، لیکن جو صدر ہیں ولادیمیر زیلنسکی، انہوں نے الزامات کو تشویشناک قرار دے دیا ہے. سوال انہوں نے یہ اٹھایا ہے کہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ ان الزامات کی آڑ میں روس جو ہے وہ یوکرین کے خلاف امونیا یا فاسفورس استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. روس کے خدشات کو اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں بھی اٹھایا جانا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہ مسئلہ اٹھایا جاتا ہے سلامتی کونسل کے اندر تو روس کے لیے کوئی نئی مشکل کھڑی ہو سکتی ہے؟ اور کیا واقعتاً یہ جو کیمیائی حملے کی تیاری کا الزام لگایا جا رہا ہے یوکرین پر، یہ صرف اور صرف اس لیے ہے کہ اس کے خلاف امونیا استعمال کیا جا سکے روس کی جانب سے؟ سر دیکھیے، اس مسئلے پر جو یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس ہے وہ ہو چکا ہے، اور اس میں اس مسئلے پر غور کیا گیا ہے، اس کے کانسیکوینسز پر بھی بات ہوئی ہے. لیکن اگین جو اس میٹنگ میں سے نکلا ہے وہ یہی تھا کہ جی بس فریقین جو ہیں وہ مذاکرات کریں اور مذاکرات کے ذریعے اس مسئلے کو حل کریں. بایولوجیکل ویپنز جو ہیں ان کا خطرہ تو بہرحال اپنی جگہ موجود ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کیا معاملات اس حد تک جائیں گے کہ ان کے استعمال کی نوبت آئے. اب جس طرح کی شخصیت ہے صدر پوٹن کے، وہ پوری دنیا جو مرضی کہتی رہے، وہ اپنے ایک ہٹ کے آدمی ہیں اور وہ اس کے مطابق چلتے ہیں. دنیا کا تو یہی خیال تھا کہ یہ یوکرین کے ساتھ جنگ کی بھی نوبت نہیں آئے گی، لیکن ایونچولی ہم نے دیکھا کہ معاملات ادھر چلے گئے. میں صرف یہ کہوں گا کہ میرے ذاتی خیال میں بایولوجیکل ویپنز کے استعمال ہونے کا امکان کم ہے، لیکن آپ اس کو پوری طرح سے نظر انداز نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ جو اس میں ترکی کا کردار ہمیں دکھائی دے رہا ہے، بہت زیادہ ایکٹیو ہے، اس کا کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے دوبارہ سے؟ اگر کوئی ترکی کی میزبانی میں کوئی اس طرح کے مذاکرات کرائے جاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ کچھ بہتری ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، ترکی میں ابھی جو اسرائیلی صدر کا دورہ ہوا ہے، میں تو اس کو بھی اس مسئلے سے جوڑ کے دیکھتا ہوں کہ یقیناً یہ جو گلوبل ڈپلومیسی کی ایفرٹس ہیں وہ ہو رہی ہیں، اور کہیں نہ کہیں یہ استعمال کر کے اب ہم جانتے ہیں کہ اسرائیل کے اور امریکہ کے آپس میں کیا تعلقات ہیں. اگرچہ امریکہ اور ترکی کے تعلقات آپس میں اتنے اچھے نہیں ہیں، تو یہ جو گو بٹوینز ہیں ان کو استعمال کر کے کہیں نہ کہیں یہ کوشش ضرور ہو رہی ہے اس وقت. خواہش امریکہ کی بھی یہ ہے کہ یہ معاملہ حل ہو جائے، لیکن یہ معاملہ کن شرائط پر حل ہوگا، اصل جو روڈ بلاک ہے وہ وہاں ہے، کیونکہ روس اس بات پر تیار نہیں ہے کہ نیٹو یوکرین کے اندر آ کر ان کی سرحد کے قریب بیٹھ جائے، اور امریکہ اس بات پر تیار نہیں ہے کہ روس کی شرائط پر اس جنگ کو بند کیا جائے، یا روس کے کہنے پر یوکرین جو ہے وہ کوئی فیصلہ کرے. یہ جب بھی یہ معاملہ جاتا ہے، جیسے اب تک 4 ادوار ہو چکے ہیں بات چیت کے، جب بھی یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے تو گیو اینڈ ٹیک کیا ہوتا ہے وہ ڈٹرمن کرے گا کہ کون سی پارٹی جو ہے وہ اپنے حصے کی جگہ جو ہے وہ سیڈ کرنے کو تیار ہوتی ہے اپنے فریق مخالف کو.
فی الحال جو انڈیکیشنز ہیں وہ یہی ہیں کہ دونوں فریق جو ہیں اس معاملے میں وہ اپنی جو ایڈوانسڈ پوزیشنز ہیں اس سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. دونوں اپنی اپنی جگہ پر جی قائم ہیں، ہٹنے کو تیار نہیں ہیں، اور یہی چیز جو ہے یہ اس جنگ کو بڑھاتی چلی جا رہی ہے. حملے جو ہیں، اٹیکس جو ہیں وہ روس کی جانب سے بہت زیادہ بڑھا دیے گئے ہیں. اسی پر اپنا تجزیہ آپ شیئر کر رہے تھے. اویس سلیم صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اویس سلیم صاحب سینئر تجزیہ کار امریکہ سے براہ راست ہمارے ساتھ موجود تھے. رشیا اور یوکرین کے درمیان یہ جو جنگ ہے جس کی آگ اور زیادہ بھڑکتی دکھائی دیتی ہے، اس پر اپنا تجزیہ اپنی رائے شیئر کر رہے تھے. بہرحال جی ایک اور جگہ کا رخ کر لیتے ہیں جہاں دو طاقتیں جو ہیں، دو قوتیں جو ہیں آپس میں اسی طرح کی ایک جنگ کے اندر کودتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. اور ہم بات کر رہے ہیں جی خلیجی ریاست کی، جہاں سعودی عرب نے یمن سے 2 امریکی خواتین کو بازیاب کرانے کا اعلان تو کیا ہے. پہلے ان خواتین کے حوالے سے آپ کو بتا دیں کہ ان کو یمنی دارالحکومت صنعاء میں حراست میں لیا گیا تھا. اب بازیاب کروانے کے بعد واپس امریکہ پہنچایا جا چکا ہے. دوسری جانب جو سعودی اتحادی فورسز ہیں انہوں نے جنوبی شہر جازان پر حوثی باغیوں کی جانب سے بھیجے جانے والے بارودی ڈرون کو مار گرایا ہے. کہا یہ جا رہا ہے ناظرین کہ جو حوثی ڈرون ہے اس کو فضا میں تباہ کرنے کے باعث اس کے حصے شہری علاقوں میں گرے ہیں، لیکن اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں، بتایا یہ جا رہا ہے کہ اسے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے. اچھا ناظرین، حوثی جنگجوؤں سے متعلق آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے 2 ہفتے قبل ہی یمن کے حوثی جنگجوؤں کو دہشت گرد گروپ قرار دیا ہے. پہلی بار دہشت گرد کے طور پر تسلیم کردہ حوثیوں پر بین الاقوامی اسلحہ سازی کی پابندی میں توسیع بھی کر دی گئی ہے. یہ جنگجو کب سے عرب ملکوں کو ڈرون سے نشانہ بنانے کی کوششیں کر رہے ہیں؟ یمن میں امریکی خواتین کو کس شہر میں آپریشن کر کے بازیاب کروایا گیا ہے؟ یہ خواتین کیوں اتنی اہم تھیں کہ ان کے لیے آپریشن کرنا پڑا ہے اور انہیں واپس امریکہ کے حوالے کرنا پڑا ہے؟ اس سے پہلے ایک رپورٹ دیکھتے ہیں، پھر گیسٹ ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے مزید بات کر لیں گے. سعودی عرب نے یمن سے 2 امریکی خواتین کو بازیاب کروا لیا. ان خواتین کو یمنی دارالحکومت صنعاء میں حراست میں لیا گیا تھا. رپورٹس کے مطابق دونوں خواتین کو سعودی عرب اور امریکہ کی ایک مشترکہ کارروائی میں بازیاب کروایا ہے. رپورٹس کے مطابق دونوں خواتین کو سعودی عرب اور امریکہ کی ایک مشترکہ کارروائی میں بازیاب کرایا ہے. ان خواتین کو پہلے جنوبی ساحل عدن کی جانب لے جایا گیا اور سعودی عرب کی دارالحکومت ریاض منتقل کیا. سعودی وزارت دفاع کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ترکی المالکی کے مطابق یہ خواتین صنعاء میں اپنے خاندان سے ملنے گئی تھیں. وہاں ان کے پاسپورٹ ضبط کر لیے گئے اور انہیں تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا. دونوں خواتین کو رائل سعودی ایئر فورس نے یمن سے منتقل کیا اور طبی معائنے کے بعد امریکی حکام نے انہیں وصول کیا. ادھر امریکی دفتر خارجہ کے ترجمان نے آپریشن میں خواتین کی بازیابی اور ان کی وطن واپسی کی تصدیق کی. آپریشن میں حصہ لینے پر سعودی عرب کا شکریہ بھی ادا کیا. دوسرے جانب سعودی دفاعی فورسز نے جنوبی شہر جازان پر بارودی ڈرون حملے کو مار گرایا. اطلاعات کے مطابق یہ ڈرون یمن کی الحدیدہ گورنریٹ سے بھیجا گیا تھا اور اسے فضا میں ہی تباہ کر دیا گیا. فضا میں تباہ ہونے والے ڈرون کے کچھ حصے شہری علاقوں میں گرے مگر اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچا. سعودی حکام اس سے قبل بھی علاقے میں ایک عوامی بندرگاہ سے سعودی سرزمین پر حملوں کے بارے میں متنبع کر چکے ہیں. اس سے قبل ماہ جنوری کے دوران حوثی باغیوں نے UAE کو نشانہ بناتے ہوئے آئل تنصیبات اور ابو ظہبی ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 3 تارکین وطن ملازمین ہلاک جبکہ کئی زخمی ہوئے تھے. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے 2 مارچ کو یمن کے حوثی جنگجوؤں کو دہشت گرد قرار دیا ہے. سلامتی کونسل نے پہلی بار دہشت گرد کے طور پر تسلیم کردہ حوثیوں پر بین الاقوامی اسلحہ سازی کی پابندیوں میں توسیع کی تھی. بالکل جی، جنگجوؤں کو حوثی جنگجوؤں کو دہشت گرد تو باقاعدہ طور پر قرار دے دیا گیا ہے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے، اور ایسا 2 ہفتے پہلے ہی ہوا ہے. لیکن یہ جو اب ڈرونز کا استعمال ہے ان کی جانب سے بڑھتا ہوا، اس پر اور یہ جو خواتین بازیاب کرائی گئی ہیں اس پر ہم بات کر لیتے ہیں. ہمیں جوائن کر رہے ہیں جہانگیر خٹک صاحب جو کہ سینئر تجزیہ کار ہیں، امریکہ میں موجود ہیں، ویڈیو لنک پر براہ راست ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں. انہیں ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم جہانگیر خٹک صاحب. جی وعلیکم السلام، بہت بہت شکریہ. تھینکس فار ہیونگ می آن دا شو. آپ کا شکریہ جہانگیر خٹک صاحب، ٹائم نکالا آپ نے. اچھا جہانگیر صاحب، باقی معاملات پر تو ہم بات کرتے ہیں، خاص طور پر ڈرون پر میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی آج کے پروگرام میں. لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ یمن سے یہ جو 2 امریکی خواتین کو بازیاب کرایا گیا ہے، یہ جو خواتین ہیں سعودی عرب اور امریکہ کی ایک مشترکہ کارروائی میں ان کو بازیاب کرایا گیا ہے. کیوں امریکہ نے خود سے کارروائی نہیں کی ہے اور مشترکہ طور پر یہ کارروائی کی گئی؟ سعودی فورسز کا سہارا کیوں لینا پڑا؟ عموماً تو امریکہ اس طرح کی چیزیں نہیں کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، خود آگے بڑھتا ہے جہاں اس کے لوگوں کی بات ہو رہی ہوتی ہے.
یہ بات درست ہے کہ عموماً ایسا نہیں ہوتا، لیکن اس کیس میں اس لیے بھی ہوا ہے کہ یہ ایک وار زون ہے. وہاں پر مختلف قوتیں جو ہیں وہ نبرد آزما ہیں، جس میں سعودی عرب بھی ہے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس بھی ہے، ہوتیز بھی ہیں، اور پھر جو یمن میں جو سعودی نواز حکومت ہے ان کے بھی ہیں. تو ہر طرف سے یعنی ایک جنگ کا سلسلہ جاری ہے، اور اس میں جو سعودی عرب کو شامل کرنا شاید امریکہ کے لیے زیادہ بہتر اس لیے بھی تھا کہ امریکہ کی جانب سے کوشش یہ ہے کہ جہاں جہاں اپنے شہریوں، اپنے لوگوں اور اپنے مفادات کا دفاع کرنا ضروری ہے، اور جہاں جہاں ہمارے پاس لوکل ریسورسز بھی اویلیبل ہیں تو وہاں پر ان کو استعمال کیا جائے. یمن میں چونکہ سعودی عرب کی انوالومنٹ تو 2015 سے چلی آ رہی ہے، اور امریکہ شروع میں ان کے ساتھ بہت مدد بھی کرتا رہا ہے. یہ تو گزشتہ چند سالوں میں یعنی 3-4 سالوں میں کچھ واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ جس میں امریکہ نے اپنی پالیسی کو تبدیل کیا ہے. لیکن وہ مکمل طور پر کسی بھی ایک قسم کی جنگ میں ڈائریکٹ حصہ اس طریقے سے لینا بھی نہیں چاہتا، کیونکہ وہ ڈریگ نہیں ہونا چاہتے اندر. تو ایک وجہ تو مجھے یہ نظر آ رہی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس وقت سعودی عرب اور امریکہ کے اپنے تعلقات کی نوعیت بھی ذہن میں رکھیے کہ جو کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں، تناؤ ہیں. خبریں آ رہی ہیں کہ MBS یعنی محمد بن سلمان نے اور جو یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے جو فرما روا ہیں محمد بن زید، دونوں نے گزشتہ چند دنوں میں پریزیڈنٹ بائیڈن کی طرف سے جو بات چیت کی کوشش کی خبریں تھی، اس میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس سے اجتناب کیا اور انکار کیا ان سے بات کرنے سے، جبکہ اسی دوران انہوں نے رشیا کے صدر سے بات. پچھلے دنوں ہم نے محمد بن سلمان کا انٹرویو بھی دیکھا، اس میں بھی انہوں نے بڑی جسے کہتے ہیں کہ کڑی زبان استعمال کی. انہوں نے کہا کہ انہیں اس سے فرق نہیں پڑتا کہ امریکہ کیا سوچتا ہے، جب بائیڈن کیا سوچتا ہے انہیں اس سے بالکل فرق نہیں پڑتا ہے. اور بھی بہت ساری ایسی بالکل باتیں کی جس سے تعلقات اور کشیدہ ہو سکتے ہیں. تو بنیادی وجہ کیا ہے اس کشیدگی کی سر؟ بنیادی وجہ تو دیکھیے، محمد بن سلمان کے اوپر جو عدنان خشوگی کے قتل کا جو الزام ہے، اس کے بعد سے امریکہ میں وہ کافی غیر مقبول ہیں، اسپیشلی جو امریکہ کے جو نیشنل سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور جتنے پولیٹیکل ارینا ہے اس میں بھی جتنے پولیٹیشنز ہیں وہ ان کو کچھ زیادہ پسند نہیں کرتے، اور اس بات سے محمد بن سلمان بھی واقف ہیں. اور اسی لیے ان کا جو یہ جس انٹرویو کا آپ نے ذکر کیا، انہوں نے اس کی طرف اشارہ بھی کیا. اور مجھے لگتا یہ ہے کہ اختلافات، ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ امریکہ کا فوکس چینج ہو رہا ہے. امریکہ مڈل ایسٹ میں دیکھیے، پہلے امریکہ کی اس خطے میں پالیسی جو تھی وہ مڈل ایسٹ سینٹرک تھی، یعنی کہ امریکہ جو اینک استعمال کرتا تھا اس کا عدسہ مڈل ایسٹ پہ فوکس تھا. اب وہ چینج ہو گیا، اب چائنا کی طرف چلا گیا، اور رشیا کی جانب سے جو یوکرین میں جو کاروائی کی گئی ہے، جو انویژن کی گئی ہے، اس کے بعد امریکہ کا ایک عدسہ رشیا کے لیے، ایک عدسہ جو ہے وہ چین کے لیے. اور مڈل ایسٹ جو ہے وہاں پر انہوں نے اپنی کافی کمی کر دیا. دیکھیے مڈل ایسٹ آئل پر امریکہ کا ریلائنس بہت زیادہ کم ہو گیا ہے. پہلے امریکہ بہت زیادہ بڑی تعداد میں آئل امپورٹ کرتا تھا، آج امریکہ کا 61% آئل کینیڈا سے آتا ہے، اور جو 3% رشیا سے آتا تھا، شاید 14-15% سعودی عرب سے آتا ہے. تو جو انہوں نے اپنا انرجی مکس ہے اس کو چینج کیا ہے. پھر تیسرا، اب امریکہ نے گزشتہ چند برسوں میں اپنے جو ریسورسز ہیں آئل اینڈ گیس کے، ان کو بے تحاشا ڈیولپ کیے. یہ تو فریکنگ چونکہ یہاں پر ایک بہت بڑا پولیٹیکل مسئلہ بن گیا تھا گزشتہ کچھ عرصے کے دوران، تو اس کی وجہ سے کچھ تھوڑی کمی آئی ہے پیداوار میں، ورنہ امریکہ تو بالکل سیلف سفیشینٹ ہو گیا تھا اپنی تیل کی پیداوار میں. تو اس لیے بھی ان کے جو ریجنل مفادات تھے وہاں پر اثر کے لحاظ سے تو مڈل ایسٹ آج بھی ان کے لیے سینٹرل فوکل پوائنٹ ہے. لیکن امریکہ کی سفارتکاری کے نتیجے میں UAE اور اسرائیل کا قریب آنا، امریکہ کی سفارتکاری اور تعلقات کے نتیجے میں سعودی عرب اور اسرائیل کا کافی حد تک قریب آنا، اور عموماً عرب دنیا کے ساتھ جو ان کا تنازع اور اس کی جو شدت تھی اس میں کمی آنا، یہ وہ تمام عوامل ہیں جس کی وجہ سے امریکہ شاید اب یہ نہیں سمجھتا کہ ان کو اتنا زیادہ فوکس کرنا چاہیے، کیونکہ ان کے خیال میں ان کے لیے سب سے بڑا تھریٹ اس وقت چائنا ہے، جو ایک ایمرجنگ پاور ہے، دنیا کی بہت بڑی طاقت ہے. صحیح ہو گیا. اچھا، کچھ واپس حوثی باغیوں کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے حوثی جنگجوؤں کو دہشت گرد قرار دے دیا، ان پر پابندیوں میں توسیع بھی کر دی گئی.
لیکن سعودی اتحاد ان کے ٹھکانوں کو مسلسل نشانہ تو بنا رہا ہے، لیکن ابھی تک وہ اس کامیابی کا دعویٰ نہیں کر پا رہا، یہ کامیابی اس کو مل نہیں پا رہی ہے. کیا وجہ ہے، کیوں کامیابی نہیں ہو رہی ہے، کہاں پر کمی ہے؟ بہت انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہیں. جب سیکیورٹی کونسل میں حوثی باغیوں کو دہشت گرد قرار دیا گیا تھا تو وہ اس وقت ہی ممکن ہوا جب رشیا نے اپنی پالیسی چینج کی. رشیا نے اس کے ووٹ کے حق میں ووٹ دیا، یعنی جو ریزولوشن تھا حوثی باغیوں کو دہشت گرد قرار دینے کا، اس کے حق میں رشیا نے ووٹ دیا. اس سے پہلے اس کا مخالفت کر رہا تھا. اور خبروں میں یہ ہے کہ شاید یو اے ای کی سفارتکاری کے نتیجے میں ہوا. اور آپ نے دیکھا کہ ایک دن پہلے حوثی باغیوں کو دہشت گرد قرار دیا گیا، دوسرے دن جب رشیا کے خلاف ریزولوشن آیا تو یو اے ای نے ایبسٹین کیا. یہ آپ کو ایک چینجنگ جو ڈائنامکس ہیں وہ نظر آ رہی ہیں. اب بات یہ ہے کہ حوثی باغیوں کو کیوں نہیں روکا جا سکتا. دیکھیے اس وقت جو یمن کی جو سی لینز ہیں، یعنی جو ان کی جتنی سمندری راستے سے جو دنیا کے رابطے ہیں، ان کو بلاکیڈ کیا ہوا ہے یا بلاک کیا ہوا ہے یا روکا ہوا ہے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے. جو ان کا جو کولیشن ہے انہوں نے اس کو روکا ہوا ہے. اس راستے سے وہ کہتے ہیں جی اسمگلنگ ہوتی ہے. پھر اس کے علاوہ بھی انہوں نے مکمل بلاکیڈ کیا ہوا ہے پیٹرول اور گیس کا بھی. یہ جو آپ نے ابھی جو ہم نے خبر میں بھی سنا، اس سے پہلے بھی خبروں میں تھا کہ اسی باغی مسلسل ڈرونز استعمال کر رہے ہیں. ایسے ڈرونز جن کے تانے بانے ایران سے ملتے ہیں یا کہیں نہ کہیں ایران کا نام ضرور آتا ہے. اس کا مطلب و مقصد بھی یہی نظر آ رہا ہے کہ وہ صاف کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ہمارا راستہ بند کیا، ہم آپ کے ٹھکانوں پر حملے کرتے رہیں گے. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ جو حوثی باغیوں کے پاس جو اسلحہ ہے یہ صرف پورا ایران سے نہیں آیا. دیکھیے ایک زمانے میں یمن میں ایک کافی اچھی خاصی مضبوط حکومت ہوا کرتی تھی. اس کی ایک باقاعدہ فوج بھی ہوا کرتی تھی اور اس فوج کے پاس اسلحہ بھی تھا. جب سے خانہ جنگی شروع ہوئی ہے تو اس اسلحے کا ایک بہت بڑا حصہ حوثی باغیوں کے ہاتھ لگا ہے. وہ اس کو بھی استعمال کر رہے ہیں. یہ جو لانگ رینج میزائلز جو استعمال ہوئے ہیں یا میزائل جو استعمال ہوئے ہیں جن میں انہوں نے یونائٹڈ عرب ایمریٹس کو بھی اسلحہ بھی ہے، نشانہ بنایا. طاقت بھی ان کی بڑھ رہی ہے، اٹیکس بھی وہ بڑھا رہے ہیں، سعودیہ بھی کارروائیاں کر رہا ہے، لیکن کچھ خاطر خواہ نتائج نہیں آ رہے ہیں. ابھی بھی کچھ مذاکرات کی صورت نکل سکتی ہے، پاسبلٹی ہے کوئی ایسی سر؟ دیکھیے مذاکرات کے لیے تو ہمیشہ دروازے کھلے ہونے چاہیے. اور مجھے لگتا یہ ہے کہ شاید جو عرب ممالک ہیں یعنی سعودی عرب، یونائٹڈ عرب ایمریٹس، تو شاید اس کے لیے کچھ تیار بھی ہوں، کیونکہ وہ پولیٹیکل پریشر بڑھا رہے ہیں. حوثی باغیوں کو پہلے اگر دہشت گرد نہیں قرار دیا گیا، ابھی قرار دیا گیا تو ان پہ پریشر بڑھا رہے ہیں. اور وہ پریشر پوائنٹ جتنے زیادہ بڑھیں گے تو ان کو اس بات پر مجبور کرنا ہے کہ وہ آ کر بات چیت کریں. کیونکہ یمن کی جتنی بھی اہم علاقے ہیں، یعنی یمن کے جغرافیے میں جتنے بھی بڑے بڑے اہم علاقے ہیں، ان پر اس وقت حوثی باغیوں نے کافی حد تک قبضہ کر لیا ہے. اور اسی وجہ سے وہ اپنے آپ کو مضبوط پوزیشن میں دیکھ رہے ہیں. اور مجھے فی الحال نظر یہ آ رہا ہے کہ اگر انٹرنیشنل کمیونٹی اس میں زیادہ انٹرسٹ لے، اگر امریکہ اور دوسری بڑی طاقتیں جس میں رشیا، چین اور عرب ممالک شامل ہیں، وہ تمام مل کر یمن کے حوالے سے بھی ایسی ہی کوئی بیٹھک رکھیں یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل میں اور جنرل اسمبلی میں، جیسی کہ ہم نے یوکرین پر دیکھی، تو شاید کوئی پریشر بنے دونوں جانب پر کہ اس کا ایک پرامن حل نکالا جائے. ادر دین دیٹ، چونکہ اس وقت تو جو ہے فائر فائٹنگ ہو رہی ہے. ایک طرف سے حملہ آتا ہے، جو سعودیز اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس کی فورسز ہیں وہ جا کے اس کو ٹارگٹ کرتی ہیں، پھر اس کے بعد وہ دوبارہ کہیں سے میزائل نکال کے پھینک دیتے ہیں. حملوں کا سلسلہ اگر روکنا ہے، مذاکرات کا سلسلہ شروع کرنا ہے، تو اس کے لیے کسی نہ کسی کو آگے بڑھنا ہوگا، ایفرٹ کرنا ہوگی. آبویسلی خود بخود تو یہ چیز نہیں ہو سکتی آف کورس. بہرحال بہت شکریہ جہانگیر خٹک صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. امریکہ سے ہمیں جوائن کر رہے تھے سینئر تجزیہ کار. بات کر رہے تھے ہم حوثی باغیوں کے حوالے سے جو کارروائیاں ان کی جا رہی ہیں سعودی عربیہ کے خلاف، اور جس طرح سے سعودیہ کی جانب سے ان کے ڈرونز کو مار کے لایا جا رہا ہے اور پھر جو 2 امریکی خواتین کو بازیاب کرایا گیا ہے، اس حوالے سے ہم نے آج کے پروگرام میں بات کی ہے. ابھی ہمیں آپ کو لے کر چلنا ہے ہانگ کانگ. ہانگ کانگ کی بات ہمیں اس لیے کرنی ہے کیونکہ عالمی ادارہ صحت کی رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ جہاں دنیا بھر میں اومیکرون وائرس کے نئے کیسز اور اموات کی تعداد میں مسلسل کمی آ رہی ہے، وہیں ہانگ کانگ میں ان کیسز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے.
नाज़रीन, गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान कोरोना केसेस में 5% जबकि अमवात में 8% कमी आई है दुनिया भर में, लेकिन इसके बरक्स हांगकांग में केसेस के साथ अमवात की तादाद बढ़ती जा रही है। बताया ये जाता है कि हांगकांग में रोज़ाना तकरीबन 150 अमवात हो रही हैं, जो कि दुनिया की सबसे बुलंद शरह अमवात है। कोरोना के बायस शहर के मुर्दा खाने भी भर चुके हैं और हुक्काम लाशें कोल्ड शिपिंग कंटेनर्स में रखने पर मजबूर हो गए हैं। हांगकांग में ये सूरत हाल क्यों है, इंतज़ामिया क्या कर रही है, किस तरह से ये फैलाव बढ़ता चला जा रहा है, इस पर आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। दुनिया भर में कोरोना केसेस और अमवात में मुसलसल कमी आ रही है, लेकिन हांगकांग में ओमिक्रॉन अपने पंजे गाड़ रहा है। मगरबी बहर अल-काहिल में वायरस के फैलाव भी गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान 40% इजाफा हुआ है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना से होने वाली अमवात ने भी आलमी रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। गुज़िश्ता हफ्ते हांगकांग में रोजाना तकरीबन 150 हलाकतें हो रही थी, जो कि दुनिया की सबसे बुलंद शरह अमवात है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान कोविड-19 के केसेस में 5% कमी वाक़ई हुई और ये रुझान एक माह से भी ज्यादा अरसे से जारी है। अमवात में भी 8% कमी हुई, जो 2 हफ्तों से मुसलसल हो रही है। मजमूई तौर पर दुनिया में कोविड-19 में नुमाया तौर पर कमी आ रही है। सबसे ज्यादा कमी मशरिक़ी वुस्ता और अफ्रीका में देखी गई है, जहां केसेस की तादाद में बेतरतीब 40% कमी वाक़ई हुई है। हांगकांग में सूरत हाल ये है कि यहाँ कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर मुतासरा लोगों को करंतना में रखा जा रहा है। बाजारों में खरीदारी के दौरान लोग खौफ व हिरास का शिकार हैं। कोरोना के बायस शहर के मुर्दा खाने भी भर गए हैं और हुकाम लाशें कोल्ड शिपिंग कंटेनर्स में रखने पर मजबूर हो गए हैं। हांगकांग में कोरोना के फैलाव की बड़ी वजह बुजुर्ग अफराद का कोरोना वैक्सीन न लगवाना है। रिपोर्ट्स के मुताबिक 80 साल से ज्यादा उम्र के हांगकांग के रहायशियों में से सिर्फ 30% ने वैक्सीन की दूसरी डोज लगवाई है। हांगकांग में मजबूरी तौर पर 1,92,365 हलाकतें रिपोर्ट हुई हैं। 87% अमवात 60 साल से ज्यादा उम्र के लोगों की हुई। इनमें से 90% लोगों ने वैक्सीन ही नहीं लगवाई थी। दूसरी जानिब ओमिक्रॉन की कमजोर लहर और इसमें होने वाली अमवात में कमी से ये तासुर पैदा हुआ है कि कोविड-19 खत्म होने लगा है। आलमी इदारा सेहत ने ओमिक्रॉन के आलमी फैलाव के दौरान कोविड-19 वैक्सीन के बूस्टर डोज की हिमायत की है और अमीर मुल्कों से दरखास्त की है कि अफ्रीका को मजीद वैक्सीन फराहम करें। नाज़रीन, अभी में रुख करना है यूरोपीय मुल्क हंगरी का। बताना हमें आपको ये है कि वहाँ तारीख में पहली बार खातून सदर जो हैं वो मनसब पर फाइज हो गई हैं। कैथलीन नोवाक इनका नाम है। इन्होंने अरकान पार्लियामेंट से 137 वोट हासिल किए हैं। इनकी मुखालिफत भी की गई बहुत सारे लोगों की तरफ से और मुखालिफत में पड़ने वाली वोटों की तादाद 51 थी। 44 साल ये खातून हैं जिन्होंने हंगरी की कम उम्र सदर होने का एजाज़ भी अपने नाम कर लिया है। खातून सदर तो बनी है, लेकिन कम उम्र सदर भी बन गई हैं। इससे कबल मुल्क में ये फैमिली अफेयर्स की वजीर भी रह चुकी हैं। अगर हम नौमंतखब सदर की शोहरत की बात करें तो वोटिंग से कबल उन्होंने खिताब किया था। उस खिताब में उनका कहना था कि हम ख्वातीन बच्चों की परवरिश करती हैं, सबकी देखभाल करती हैं, खाना पकाती हैं और पढ़ाती हैं। ये जो उनके अल्फाज थे, ये जो उनके जुमले थे, इससे उन्हें अवाम में बहुत ज़्यादा पजीराई मिली। उनकी सादगी को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया, इतना पसंद किया गया कि वो सदारती मनसब तक पहुँच गईं। हंगरी की पहली खातून से मुतालिक हमने एक पैकेज तैयार किया है, एक रिपोर्ट बनाई है, आपसे शेयर करेंगे। हंगरी में तारीख रकम हो गई। पार्लियामेंट ने कैथलीन नोवाक को मुल्क की पहली खातून सदर के तौर पर मुंतखब किया है। 44 साल कैथलीन ने हंगरी की तारीख में सबसे कम उम्र सदर होने का रिकॉर्ड भी बनाया है। खातून सियासतदान ने अरकान पार्लियामेंट से 137 वोट हासिल किए, जबकि मुखालफत में पड़ने वाले वोटों की तादाद 51 थी। हुक्मरान जमात से ताल्लुक रखने वाली कैथलीन इससे कबल मुल्क की खानदानी उमूर के वजीर के तौर पर भी अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे चुकी हैं। Gondoljuk a határon túli magyarokra is, 34,000 कैथलीन नोवाक ने इलेक्शन से कबल अपनी तकरीर में कहा कि हम खवातीन बच्चों की परवरिश करती हैं, बीमारों की देखभाल करती हैं, खाना पकाती हैं, जरूरत पड़ने पर एक ही वक्त में 2 जगहों पर होती हैं, पैसा कमाती हैं, पढ़ाती हैं और नोबेल इनाम जीतती हैं। हंगरी की सबसे कम उम्र सरबराह मुमलिकत ने कहा कि हम अल्फाज की ताकत जानते हैं, लेकिन अगर हमें खामोश रहना पड़े और सिर्फ सुनना पड़े तो हमें सब बर्दाश्त करना भी आता है, और अगर खतरा लाहिक हो तो मर्दों के मुकाबले में हिम्मत के साथ अपने खानदानों का दिफा कर सकते हैं। इनकी इस तकरीर को भरपूर अवामी पजीराई मिली
और इन्हीं अल्फाज ने कैटलन को सदर के मनसब तक पहुंचा दिया। कैटलन नोवाक ने अज़्म का इजहार किया कि वो हंगरी की काबिल सदर बनना चाहती हैं। हंगरी में सिन्फी तब्दीली के डिस्प्ले या प्रमोशन पर पाबंदी लगाने वाला एक कानून गुज़िश्ता साल नाफिज हुआ, जिससे ब्रसल्स की जानिब से बड़े पैमाने पर तनकीद का सामना और पाबंदियों की धमकियां सामने आईं। कैटलिन नोवाक समेत हुकूमत ने दलील दी थी कि बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून की जरूरत है, लेकिन नाक़दीन का कहना है कि ये कानून LGBTQ कम्युनिटी के साथ इम्तियाजी सलूक करता है और हम जिन्स परस्ती के साथ पेडोफिलिया को जोड़ता है। उन्होंने सोशल मीडिया पर अपने शोहर और 3 बच्चों के साथ तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि मेरे लिए ये बहुत मानी रखता है कि मेरा खानदान यहाँ मेरे साथ है। दूसरी जानिब अपोजिशन लीडर पीटर मार्किज़े ने कहा कि नोवाक हंगरी के वज़ीर-ए-आज़म से गुर्बत की वजह से सदर के ओहदे के लिए नाअहल हैं। कैटलिन नोवाक को हंगरी के वज़ीर-ए-आज़म विक्टर ओरबन की करीबी साथी समझा जाता है। विक्टर ओरबन मुसलसल 3 मरतबा इस ओहदे पर फाइज हैं। इन पर हंगरी और यूरोपीय यूनियन में बदउनवानी के इल्जामात भी लगते रहे हैं। नाक़दीन का कहना है कि उन्होंने जमहूरी इदारों को बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में कमजोर बनाया। प्रोग्राम में बात करते हैं बरे-आज़म अफ्रीका की, जहां सोमालिया में फंड्स की कमी के नतीजे में तबाहकुन कहर देखने में आ रहा है। शदीद बहरानी सूरत हाल इख्तियार करने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक 62 लाख अफराद के मुतासर होने का खतरा है और इसकी बड़ी वजह जो है वो मौसमियाती तब्दीलियाँ करार दी जा रही हैं। कहा यह जा रहा है कि यहाँ पर बारिशें नहीं हो रही हैं, उससे फसलें नहीं हो रही हैं और ये जो बहरान है ये बढ़ता जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने यह भी बताया है कि यूक्रेन जंग के साथ दीगर आलमी बहरानों को नहीं भूलना चाहिए, इसके लिए इमदादी रकूम दस्तयाब होनी चाहिए। दूसरी जानिब अफ्रीकी मुल्क नाइजर में तेल का बहरान फिर शिद्दत इख्तियार कर गया है, जिससे बड़ी जो एयरलाइन कंपनीज़ हैं नाइजर की, उन्होंने मुल्की और कई गैर मुल्की परवाज़ें मनसूख कर दी हैं। लेकिन ये बहरानी कैफियत की जानिब बढ़ता हुआ सारा मामला दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से तेल की कीमतों में ये जो इजाफा है इसको वजह करार दिया जा रहा है। इसकी मामला क्या है, क्यों नाइजर के अंदर ये सूरत हाल है कि वहाँ की बड़ी बड़ी जो एयरलाइंस हैं उनको अपनी परवाज़ें बंद करना पड़ गई हैं, क्यों तेल का ये बहरान जन्म ले रहा है, रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं। रूस यूक्रेन जंग के साथ दीगर आलमी बहरानों में सोमालिया को हरगिज नहीं भूलना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि फंड्स की कमी के नतीजे में सोमालिया का तबाहकुन कहत शदीद बहरानी सूरत हाल इख्तियार कर सकता है। इससे निपटने के लिए अफ्रीकी मुल्क की मदद के लिए इमदादी रकूम दस्तयाब होनी चाहिए। रिपोर्ट्स के मुताबिक सोमालिया में सिर्फ पानी की तलाश में ही करीबन 6.25 लाख अफराद हिजरत पर मजबूर हो चुके हैं। जंग से तबाह हाल अफ्रीका का ये मुल्क माहौलियाती तब्दीलियों से बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। मुल्क के मशरकी हिस्सों में खुश्कसाली की सूरत हाल ज्यादा संगीन है। USAID की ताउन से चलने वाले इदारे फ्यूजनेट के मुताबिक सोमालिया में खुश्कसाली से मुतासरा इलाकों में अनाज की फसलें औसत सतह से 30 से 40% तक कम हो रही हैं। इस वक्त 1 करोड़ 23 लाख की आबादी में से तकरीबन 62 लाख अफराद को इंसानी इमदाद दरकार है। इस बहरान पर काबू पाने के लिए अमरीका, बैनुल अक़वामी तरक्की के अमरीकी इदारे और महकमा खारजा के साथ मिलकर सोमालिया के लोगों की खातिर इजाफी इंसानी इमदाद के तौर पर तकरीबन 19 करोड़ 90 डॉलर मुहैया कर रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़िश्ता साल से बारिशें न होने और खुश्कसाली मुसलसल जारी रहने से अजनास की पैदावार और मवेशियों की तादाद में तेजी से कमी हुई है। दूसरी जानिब अफ्रीका के सबसे बड़े तेल पैदा करने वाले मुल्क नाइजीरिया में ईंधन की किल्लत की वजह से इसकी सबसे बड़ी मुल्की एयरलाइंस ने इस हफ्ते कुछ दाखिली परवाजें मनसूख कर दी हैं। फ्यूल की किल्लत के बायस कई परवाजों को आमदोरफ्त में भी ताखीर हो रही है। नाइजीरिया अफ्रीका में तेल बरामद करने वाले मुल्क में सबसे आगे है, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि खाम तेल की आसमान को छूती कीमतें और बरे-आज़म में अखराजात बे इंतहा इजाफे को खतरे की अलामत करार दिया जा रहा है। इस मुल्क में डीजल की कीमतें दोबारा मुकर्रर की गई हैं। फी लीटर डीजल की कीमत 450 नाइजीरियन नायरा तक पहुंच गई है और ये वो वजूहात हैं जो अवाम को बर्दाश्त करना पड़ रही हैं और इसके असरात से फजाई ऑपरेशन भी तात्तुल का शिकार हो रहा है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। मंडे को दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। भारत में एक किसान ने दरख्त पर चढ़ने वाला स्कूटर तैयार कर लिया। किसान ने स्कूटर इसलिए तैयार किया ताकि वो बुलंदो बाला दरख्तों से छालियां आसानी से तोड़ सके। इस स्कूटर के जरिए 5 सेकंड में 20 मीटर बुलंदी तक पहुंचा जा सकता है। मंगलुरु के रिहायशी इस किसान ने 2014 में इस स्कूटर की तैयारी पर काम शुरू किया था। किसान का कहना है कि इलाके में मजदूरों की किल्लत के बायस
उन्होंने ये स्कूटर बनाने का फैसला किया और अब बड़ी तादाद में दीगर लोगों ने भी किसान के बनाए गए ये स्कूटर खरीदना शुरू कर दिए हैं, जिनकी कीमत 62,000 भारतीय रुपए रखी गई है। मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर अबू ज़ैबी में मिडिल ईस्ट फिल्म एंड कॉमिक कन्वेंशन का 10वें एडिशन कामयाब नुमाइश के बाद इख्तिताम पसीर हो गया। खित्ते के सबसे बड़े पॉप कल्चर शो में दुनिया भर से 22,000 अफराद ने शिरकत की। हॉलीवुड के बड़े सितारे भी इस तकरीब में जगमगाते हुए दिखाई दिए। तकरीब में मौजूद लोग कॉमिक किताबों के किरदारों का रूप धारे हुए नजर आए। 3 दिन तक जारी रहने वाली इस तकरीब में बेहतरीन मलबूसात का मुकाबला भी हुआ और जीतने वाले को 25,000 दिरहम इनाम भी दिया गया। चीन में दुनिया का बुलंद तरीन रेस्टोरेंट ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करा लिया। शंघाई में कायम हेमनली जिन नामी रेस्टोरेंट जमीन से 1800 फीट बुलंदी पर वाक़ है। 120 मंजिला इस इमारत को चीन की बुलंद तरीन इमारत होने का एजाज पहले ही हासिल था, जबकि ये बिल्डिंग दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन बिल्डिंग में भी शामिल है। गुज़िश्ता बरस 19 जून को इस रेस्टोरेंट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करने के बाद गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड को फरवरी में बुलंद तरीन रेस्टोरेंट की इमारत होने के हवाले से दरख्वास्त दी गई थी। तस्दीक के बाद अब इमारत को रिकॉर्ड में शामिल कर लिया गया है। दुनिया भर में मोटे अफराद की तादाद में तेजी से इजाफा होने लगा। अक़वाम मुत्तहिदा के हालिया अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक दुनिया भर में 1 अरब से ज्यादा लोग इस वक्त मोटापे का शिकार हैं। मोटे लोगों में 65 करोड़ बालिग अफराद, 34 करोड़ नौजवान और 3 करोड़ बच्चे शामिल हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक मोटापा कई गैर मुतअद्दी अमराज का बायस बनता है, जिनमें दिल की बीमारी, हाई ब्लड प्रेशर, फालिज और कैंसर समेत मुख्तलिफ दिमागी सेहत के मसाइल भी शामिल हैं। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि 1975 से अब तक दुनिया भर में मोटापे में 3 गुना इजाफा हुआ है। दुनिया भर में इस वक्त मशहूर फिल्म द बैटमैन की नुमाइश जारी है, लेकिन अमेरिका के शहर टेक्सास के एक थिएटर में फिल्म की नुमाइश के दौरान असली चमगादड़ उड़ता दिखाई देने की वीडियो ने लोगों को फिल्म भुला दी। थिएटर में मौजूद एक सारिफ की जानिब से चमगादड़ की वीडियो सोशल मीडिया पर डालने के बाद से अब तक 20 लाख से ज्यादा लोग देख चुके हैं। लोगों के दिलचस्प तबसरे भी जारी हैं। मजे की बात यह है कि ऐसा एक बार नहीं हुआ, बल्कि इस हफ्ते द बैटमैन की स्क्रीनिंग के दौरान नाजरीन को 1 से ज्यादा किस्म के चमगादड़ देखने को मिले। थिएटर इंतजामिया का कहना है कि हो सकता है किसी ने मजाक के तौर पर चमगादड़ को मूवी थिएटर में छोड़ा हो।